नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, 16वें पारे के रुबा चौहारम का तर्जमा हाज़िर खिदमत है। जो शख्स अपने परवरदिगार के पास गुनाहगार होकर आएगा तो उसके लिए जहन्नम है जिसमें ना वो मरेगा ना जिएगा, और जो उसके रूबरू ईमानदार होकर आएगा और अमल भी नेक किए होंगे तो ऐसे लोगों के लिए ऊंचे ऊंचे दर्जे हैं, यानी हमेशा रहने के बाग जिनके नीचे नहरें बह रही हैं, हमेशा उनमें रहेंगे। और ये उस शख्स का बदला है जो पाक हुआ। और हमने मूसा की तरफ वही भेजी कि हमारे बंदों को रातों रात निकाल ले जाओ, फिर उनके लिए समुद्र में लाठी मार कर खुश्क रास्ता बना दो, फिर तुमको ना फिरौन के आ पकड़ने का खौफ होगा ना गर्क होने का डर। फिर फिरौन ने अपने लश्करों के साथ उनका ताक़ब किया तो समुद्र की मौजों ने उन पर चढ़कर उन्हें ढांक लिया, यानी डुबो दिया। और फिरौन ने अपनी कौम को गुमराह कर दिया और सीधे रास्ते पर ना डाला। ए आले यकूब, हमने तुमको तुम्हारे दुश्मन से निजात दी और तौरात देने के लिए तुमसे कोहे तूर की दाहिनी जानिब मुकर्रर की और तुम पर मन और सलवा नाजिल किया और हुक्म दिया कि जो पकीज़ा चीज़ें हमने तुमको दी हैं उनको खाओ और उसमें हाथ से ना निकलना, वरना तुम पर मेरा गज़ब नाज़िल होगा। और जिस पर मेरा गज़ब नाज़िल हुआ वो हलाक हो गया। और जो तौबा करे और ईमान लाए और अमल नेक करे फिर सीधे रास्ते चले, उसको मैं बख्श देने वाला हूँ। और ए मूसा, तुमने अपनी कौम से आगे चले जाने में क्यों जल्दी की? क्या वो मेरे पीछे आ रहे कहा वो मेरे पीछे आ रहे हैं? और ए मेरे परवरदिगार, मैंने तेरी तरफ आने की जल्दी इसलिए की कि तू खुश हो जाए। फरमाया कि हमने तुम्हारी कौम को तुम्हारे बाद आजमाइश में डाल दिया है और सामरी ने उनको बहका दिया है। मूसा गुस्से और गम की हालत में अपनी कौम के पास वापस आकर कहने लगे, क्या कौम, क्या तुम्हारे रब ने तुमसे अच्छा वादा नहीं किया था? क्या मेरी जुदाई की मुद्दत तुम्हें लंबी मालूम हुई, या तुमने ये चाहा कि तुम पर तुम्हारे रब की तरफ से गज़ब नाज़िल हो और इसलिए तुमने मुझसे जो वादा किया था उसके ख़िलाफ़ किया? वो कहने लगे कि हमने अपने इख्तियार से आपसे वादा खिलाफ़ी नहीं की, लेकिन हम इन लोगों के ज़ेवरों का बोझ उठाए हुए थे, फिर हमने उसको आग में डाल दिया और इसी तरह सामरी ने डाल दिया। तो उसने उनके लिए एक बछड़ा बना दिया, यानी एक बेजान जिस्म जिसमें गाय की सी आवाज़ थी। तो लोग कहने लगे कि यही तुम्हारा मबूद है और यही मूसा का मबूद है, मगर वो भूल गए। तो क्या ये लोग नहीं देखते कि वो उनकी किसी बात का जवाब नहीं देता और ना उनके नुकसान और नफ़ा का कुछ इख्तियार रखता है? और हारून ने उनसे पहले ही कह दिया था कि लोगों, इसके ज़रिए तुम्हें फितने में डाल दिया गया है और तुम्हारा परवरदिगार तो रहमान ही है, तो मेरी पैरवी करो और मेरा कहा मानो। वो कहने लगे कि जब तक मूसा हमारे पास वापस ना आए हम तो इसकी पूजा पर कायम रहेंगे। फिर मूसा ने हारून से कहा कि ए हारून, जब तुमने उनको देखा था कि गुमराह हो गए थे तो तुमको किस चीज़ ने रोका था? यानी इस बात से कि तुम मेरे पीछे चले और भला तुमने मेरे हुक्म के ख़िलाफ़ क्यों किया? कहने लगे कि ए मेरी माँ जाए, मेरी दाढ़ी और सर के बालों को ना पकड़िए। मैं तो इससे डरा कि आप ये ना कहें कि तुमने बनी इसराइल में तफरका डाल दिया और मेरी बात को मलहूज ना रखा। मूसा ने फरमाया कि ऐ सामरी, तेरा क्या हाल है? उसने कहा, मैंने ऐसी चीज़ देखी जो औरों ने नहीं देखी। तो मैंने फरिश्ते के नक्शे पा से मिट्टी की एक मुट्ठी भर ली, फिर उसको बछड़े के जिस्म में डाल दिया और मुझे मेरे जी ने इस काम को अच्छा बताया। मूसा ने कहा, जा, तुझको दुनिया की ज़िंदगी में ये सज़ा है कि कहता रहेगा कि मुझको हाथ ना लगाना, और तेरे लिए एक और वादा है, यानी अज़ाब का, जो तुझसे टाल ना सकेगा। और जिस मबूद की पूजा पर तू जमा हुआ था उसको देख, हम उसे जला देंगे, फिर उसकी राख को उड़ाकर दरिया में बखेर देंगे। तुम्हारा मबूद तो अल्लाह ही है, जिसके सिवा कोई मबूद नहीं, उसका इल्म हर चीज़ पर मुहित है। इस तरह हम तुमसे वो हालात बयान करते हैं जो गुजर चुके हैं, और हमने तुम्हें अपने पास से नसीहत की किताब अता फरमाई। जो शख्स इससे मुँह फेरेगा वो क़यामत के दिन गुनाह का बोझ उठाएगा। ऐसे लोग हमेशा इस अज़ाब में मुब्तला रहेंगे और ये बोझ क़यामत के रोज़ उनके लिए बुरा होगा। जिस रोज़ सूर फूंका जाएगा और हम गुनाहगारों को यूँ इकट्ठा करेंगे कि उनकी आंखें नीली नीली होंगी, तो वो आपस में आहिस्ता आहिस्ता कहेंगे कि तुम दुनिया में सिर्फ 10 दिन रहे। जो बातें ये करेंगे हम खूब जानते हैं। उस वक्त उनमें सबसे अच्छी राह वाला, यानी आक़िल व होशमंद, कहेगा कि नहीं, बल्कि सिर्फ एक ही रोज़ ठहरे हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोग तुमसे पहाड़ों के बारे में दरियाफ्त करते हैं, कह दो कि मेरा रब उनको राख बनाकर बखेर देगा, फिर ज़मीन को हमवार मैदान कर छोड़ेगा जिसमें तुम कोई निशेब व फराज ना देखोगे। उस रोज़ लोग पुकारने वाले के पीछे चलेंगे और उसकी पैरवी से इनहराफ ना कर सकेंगे और रहमान के सामने आवाज़ें पस्त हो जाएंगी, तो तुम एक हल्की आवाज़ के सिवा कोई आवाज़ ना सुनोगे। उस रोज़ किसी की सिफारिश कुछ फ़ायदा ना देगी मगर इस शख्स की जिसे रहमान इजाज़त दे और उसकी बात को पसंद फरमाए। जो कुछ उनके आगे है और जो कुछ उनके पीछे है वो उसको जानता है। वो अपने इल्म से अल्लाह के इल्म का इहाता नहीं कर सकते और इस जिंदा व कायम के रूबरू मुँह लटक जाएंगे। और जिसने जुल्म का बोझ उठाया वो नामुराद रहा।
اور جو نیک کام کرے گا اور مومن بھی ہوگا تو اس کو نہ ظلم کا خوف ہوگا اور نہ نقصان ہوگا۔ اور ہم نے اس کو اسی طرح کا قرآن عربی نازل کیا ہے اور اس میں طرح طرح کے ڈراوے بیان کر دیے ہیں تاکہ لوگ پرہیزگار بنے یا اللہ ان کے لیے نصیحت پیدا کر دے۔ تو اللہ جو سچا بادشاہ ہے، عالی قدر ہے، اور قرآن کی وحی جو تمہاری طرف بھیجی جاتی ہے اس کے پورا ہونے سے پہلے قرآن کے پڑھنے میں جلدی نہ کیا کرو اور دعا کرو کہ میرے پروردگار مجھے اور زیادہ علم دے۔ اور ہم نے پہلے آدم سے عہد لیا تھا مگر وہ اسے بھول گئے اور ہم نے ان میں ارادے کی پختگی نہ پائی۔ اور جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کے آگے سجدہ کرو تو سب سجدے میں گر پڑے مگر ابلیس نے انکار کیا۔ اس پر ہم نے فرمایا کہ آدم یہ تمہارا اور تمہاری بیوی کا دشمن ہے تو یہ کہیں تم دونوں کو بہشت سے نہ نکلوا دے پھر تم تکلیف میں پڑ جاؤ۔ یہاں تم کو یہ آسائش ہے کہ نہ بھوکے رہو گے نہ ننگے، اور یہ کہ نہ پیاسے رہو گے اور نہ دھوپ کھاؤ۔ پھر شیطان نے ان کے دل میں وسوسہ ڈالا اور کہا کہ آدم بھلا میں تم کو ایسا درخت بتاؤں جو ہمیشہ کی زندگی کا باعث ہو اور ایسی بادشاہت کے کبھی زائل نہ ہو۔ سو دونوں نے اس درخت کا پھل کھا لیا تو ان پر ان کی شرمگاہیں ظاہر ہو گئیں اور وہ اپنے اوپر بہشت کے پتے چپکانے لگے۔ اور آدم نے اپنے پروردگار کے حکم کے خلاف کیا تو وہ اپنے مقصد سے بے راہ ہو گئے۔ پھر ان کے پروردگار نے ان کو نوازا تو ان پر مہربانی سے توجہ فرمائی اور سیدھی راہ بتائی۔ فرمایا کہ تم دونوں یہاں سے نیچے اتر جاؤ، تم میں بعض کے دشمن ہوں گے، پھر اگر میری طرف سے تمہارے پاس ہدایت آئے تو جو شخص میری ہدایت کی پیروی کرے گا وہ گمراہ نہ ہوگا اور نہ تکلیف میں پڑے گا، اور جو میری نصیحت سے منہ پھیرے گا اس کی زندگی تنگ ہو جائے گی اور قیامت کو ہم اسے اندھا کر کے اٹھائیں گے۔ وہ کہے گا کہ میرے پروردگار تو نے مجھے اندھا کر کے کیوں اٹھایا، میں تو دیکھتا بالتا تھا۔ اللہ فرمائے گا کہ ایسا ہی چاہیے تھا، تیرے پاس ہماری آیتیں آئیں تو نے ان کو بلا دیا، اسی طرح آج ہم تجھ کو بلا دیں گے۔ اور جو شخص ہاتھ سے نکل جائے اور اپنے پروردگار کی آیتوں پر ایمان نہ لائے ہم اس کو ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں، اور آخرت کا عذاب بہت سخت اور ہمیشہ باقی رہنے والا ہے۔ تو کیا یہ بات ان لوگوں کے لیے موجب ہدایت نہ ہوئی کہ ہم ان سے پہلے بہت سے فرقوں کو ہلاک کر چکے ہیں جن کے رہنے کے مقامات میں یہ چلتے پھرتے ہیں؟ عقل والوں کے لیے اس میں بہت سی نشانیاں ہیں۔ اور اگر ایک بات تمہارے پروردگار کی طرف سے پہلے صادر اور اجزائے مال کے لیے ایک میعاد مقرر نہ ہو چکی ہوتی تو نزول عذاب لازم ہو جاتا۔ بس جو کچھ یہ بکواس کرتے ہیں اس پر صبر کرو، اور سورج کے نکلنے سے پہلے اس کے غروب ہونے سے پہلے اپنے رب کی تسبیح و تمجید کیا کرو، اور رات کی کچھ گھڑیوں میں بھی اس کی تسبیح کیا کرو، اور دن کے مختلف اوقات یعنی دوپہر کے وقت بھی، تاکہ تم خوش ہو جاؤ۔ اور کئی طرح کے لوگوں کو جو ہم نے دنیا کی زندگی میں آرائش کی چیزوں سے نوازا ہے تاکہ ان کی آزمائش کریں، ان پر نگاہ نہ کرنا، اور تمہارے رب کی عطا فرمائی ہوئی روزی بہت بہتر اور باقی رہنے والی ہے۔ اور اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم کرو اور اس پر قائم رہو۔ ہم تم سے روزی کے فاسدار نہیں بلکہ تمہیں ہم روزی دیتے ہیں، اور نیک انجام اہل تقویٰ کا ہے۔ اور کہتے ہیں کہ یہ پیغمبر اپنے رب کی طرف سے ہمارے پاس کوئی نشانی کیوں نہیں لائے؟ کیا ان کے پاس پہلی کتابوں کی نشانی نہیں آئی؟ اور اگر ہم ان کو پیغمبر کے بھیجنے سے پیشتر کسی عذاب سے ہلاک کر دیتے تو یہ کہتے کہ پروردگار تو نے ہماری طرف کوئی پیغمبر کیوں نہ بھیجا کہ ہم ذلیل اور رسوا ہونے سے پہلے تیرے احکام کی پیروی کرتے۔ کہہ دو کہ سب نتائج اعمال کے منتظر ہیں، سو تم بھی منتظر رہو، ان قریب تم کو معلوم ہو جائے گا کہ دین کے سیدھے راستے پر چلنے والے کون ہیں اور جنت کی طرف راہ پانے والے کون ہیں، ہم یا تم۔ دوستو، اب 16ویں پارے کے ربع چہارم کا خلاصہ سن لیں۔ اس روز کسی کی سفارش کچھ فائدہ نہ دے گی مگر اس شخص کی جسے رحمان اجازت دے اور اس کی بات کو پسند فرمائے۔ اور دعا کیا کرو کہ اے میرے رب میرے علم میں اضافہ کر۔ سورج نکلنے سے پہلے اور غروب ہونے سے پہلے اپنے رب کی تسبیح و تحمید کیا کرو، رات کی کچھ گھڑیوں میں بھی اور دن کے مختلف اوقات یعنی دوپہر کے وقت بھی، تاکہ تم خوش رہو اور اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم کرو اور اس پر قائم رہو۔ دوستو، اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیں۔ اللہ تمہاری بھی اور ہم سب کی حفاظت کرے، آمین۔